बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। ठीक एक बरस पहले आज ही के दिन पाकिस्तान के ताकतवर हल्के ये सोच रहे थे कि ठीक 24 घंटे के बाद जो इलेक्शन होने जा रहा है इसमें नताइज को कंट्रोल कैसे किया जाए और जो प्लान हमने बनाया है इस प्लान के ऊपर हमने अमल कैसे करना है और जो मुमकिन नताइज एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं वो नताइज हमें ज़रूर मिलेंगे। लेकिन ठीक 24 घंटे के बाद पाकिस्तान की आवाम निकली और पाकिस्तान की आवाम ने उन तमाम तदबीरों को उल्टा कर दिया। पाकिस्तान के ताकतवर हल्के जो पिछले 2 बरस से आज ही की रात प्लानिंग करके बैठे हुए थे और जिसके नताइज 8 फरवरी के बाद आना शुरू हुए, वो तमाम नताइज इनके वहमो गुमान में भी नहीं थे। पाकिस्तान का मीडिया आपको ये कहानी सुनाता हुआ नजर आएगा कि इमरान खान की जमात खत्म हो गई और अब इमरान खान का कोई नाम नहीं लेगा। पाकिस्तान के अंदर तमाम सियासी धड़ों के पास जितने भी डाकिए जा रहे थे ना, वो ये पैगाम दे रहे थे कि आओ हमारे साथ मिलकर पाकिस्तान को चलाते हैं, बल्कि पाकिस्तान को चलाना क्या है, आओ मिलकर हम पाकिस्तान को लूटते हैं। और डाकिए क्या खबर लेकर जाते हैं कि अब इमरान खान का नाम पाकिस्तान के अंदर कोई नहीं लेगा। आज ही के दिन पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इस सोच के साथ और इस अज़्म के साथ मैदान में उतरती है और पूरे निज़ाम के अंदर आपको इनके बीरबल तर्जुमान और इनकी प्रॉक्सीज नजर आएंगी जिन्होंने इस मेगा प्लान को पाए तकमील तक पहुंचाया और 8 फरवरी के इंतखाबात को कंट्रोल करने का एक मंसूबा जो है वो तरतीब दिया जाता है। 8 फरवरी के बाद जो नताइज पाकिस्तान की आवाम के जरिए एस्टेब्लिशमेंट को मौसूल होते हैं, ये एक सरप्राइज था। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ये एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि इतनी तैयारी हमने की, 3 साल से हम इमरान खान को कमजोर करने पे लगे हुए हैं। रॉन्ग नंबर्स को हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर प्लांट किया। बहुत सारे लोगों को कहा कि आओ मिलकर हमें किंग्स पार्टी बनाते हैं और तुम्हें बड़े बड़े ओहदे दिए जाएंगे, तुम्हारे कद के मुताबिक ये ओहदे होंगे। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान जीत गया और वो तमाम कोशिशें जो की गई वो आखिरकार नाकाम हो जाती हैं। पाकिस्तान की आवाम का फैसला आपने सुन लिया। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिक्लेयर होती है, लेकिन इसका ऐलान नहीं किया जाता। ये फैसला पाकिस्तान की आवाम का था। वो तदबीरें उल्टी पड़ गई और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बुरी तरह नाकामी का सामना करना पड़ता है और शिकस्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की हुई और जीत इमरान खान के मुकद्दर में पाकिस्तान की आवाम ने लिख दी अपना फैसला सुनाकर। व्यूअर्स, अगर आज 1 साल के बाद आप पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे का जरा जायजा लें तो आपको पता लग जाएगा कि इस निज़ाम को आप जिस तरह से चलाना चाहते थे वैसे नताइज आपको नहीं मिले, लिहाजा आपने प्लान बी के ऊपर अमल किया। और प्लान बी क्या था कि धांधली करो यार, डब्बे बदल दो, डब्बे उठाकर जला दो, जहां पर वोट ज्यादा हैं उन वोटों को मुस्तरद कर दो। और ये सब काम कौन करेगा? पाकिस्तान में इलेक्शन कमिश्नर, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा हमारा राइट हैंड होगा, जो हर उस पोलिंग स्टेशन में जहां से आवाज उठेगी उसे कहेंगे कि सो जाओ तो वो सो जाएगा। बल्कि बाद में पाकिस्तान की सियासी तारीख ने और हालात ने साबित किया कि ये सोए नहीं थे साहब, बल्कि लेट भी गए थे और यही वजह है कि आज भी अपनी कुर्सी पर मौजूद हैं। व्यूअर्स, सिकंदर सुल्तान ने पाकिस्तान की जमहूरियत को जितना नुकसान पहुंचाया, इतना नुकसान पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने भी इस जमहूरियत को नहीं पहुंचाया। ये एक इर्तकाई अमल है। आपका शऊर, आपकी सोच और आपका पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर यकीन आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ता है। लेकिन इलेक्शन कमिश्नर जिसे खड़ा होना चाहिए था वो लेट गया और पाकिस्तान में जो जमहूरियत की कोशिश थी और आवाम जिस शऊर के साथ खड़ी थी, आपने उस आवाम के खिलाफ साजिश कर दी। अब इस सियासी मंजरनामे पर जो तब्दीलियां बड़ी बड़ी हो रही हैं मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। खान साहब का जेल से पैगाम, और उन्होंने अपने ट्विटर से यह पैगाम जारी किया और रियासत के अंदर जितनी ताकतें हैं, जहां जहां भी आपको इनकी प्रॉक्सीज नजर आएंगी, इमरान खान का इन तमाम लोगों के लिए पैगाम। खान साहब ये कहते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त टाउट्स के कब्जे में है। एक ऐसा टाउट सिकंदर सुल्तान राजा भी था जो 2024 इलेक्शन चोरी का सरगना है और इस पर आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए ताकि दोबारा कोई ऐसी हरकत ना करे। आपने कोशिश की ना पिछले 77 वर्षों से पाकिस्तान के अंदर जिस तरह की भी जमहूरियत थी यार, लड़ रही थी ना। पाकिस्तान में जब भी कोई आमिर आता है, सिविल सोसाइटी, अदलिया, वुकला और कोई मर्द मोमिन खड़ा हो जाता है और कहता है आमिर को आंखों में आंखें डालकर कि हम तुम्हारी इस आमरियत को नहीं चलने देंगे।
लेकिन सिकंदर सुल्तान राजा के इन तमाम इकदामात से वो तमाम आमरीत चली भी और आज आपको वो कुर्सी पर नजर आएगी। खान साहब ये भी कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम अपने मैंडेट पर डाले गए तारीखी डाके के खिलाफ 8 फरवरी को पूरे मुल्क में निकले और एहतजाज करे। जिस जमात के पास सिर्फ 17 सीटें थी एक बरस पहले, जो नताइज सामने आए, आज एक बरस के बाद वही हुकूमत बनाकर आपको इस इक्तदार की कुर्सी पर नजर आएंगे। अदली हुकूमत मुल्क पर मुसल्लत कर दी गई, जो पाकिस्तान के हर इदारे को तबाह कर रही है। फिर दूसरी चीज खान साहब ने जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, देखें जी, एक तो 10 फरवरी की पाकिस्तान भर की बार एसोसिएशन ने कॉल दी है और अदलिया की आजादी के हवाले से। अब इस कॉल के ऊपर भी इमरान खान ने पाकिस्तान के वकला के साथ खड़े होने का ऐलान किया है। फिर दूसरी तरफ पीका कवानीन, रवायती मीडिया आपको ये तमाम बातें करता हुआ नजर आता है कि देखें, खामोशी इख्तियार करें, मलक रियाज का नाम नहीं लेना, जो मेन इसके अंदर बंदा है वो आपको मीडिया में नजर नहीं आएगा। पाकिस्तान की हुकूमत भी नाम नहीं लेती और आखिरकार फैसला बड़ी मुश्किल से किया गया कि हम नैब के जरिए या पाकिस्तान का जो कानून है और जो हमारे मुआहदे हैं उन मुआहदों के तहत हम मलिक रियाज को वापस लेकर आए। तो उस मीडिया ने क्या बात करनी है? अब आप ये जो 3 चीजें ना गौर से देखिएगा और आपको ये जो इस वक्त सियासी मंजरनामा है आपको समझ में आ जाएगा कि इलेक्शन में धांधली जो चाहते थे वैसी आप कर नहीं सके, पाकिस्तान की अवाम ने आपको शिकस्त दे दी। तो फिर प्लान ये था कि जब ये मामलात अदालतों में जाएंगे तो वहां पर हमारे लोग बैठे होंगे, हमारे हैंड पिक जजेस फैसला करेंगे और वो फैसला हमारे हक में आएगा। तो इस चीज को कंट्रोल कर लिया गया। अगर पाकिस्तान का आजाद मीडिया आवाज उठाएगा तो हम एक ऐसा कानून लेकर आए कि इनकी आवाज को दबाया जा सके। पाकिस्तान के अंदर 26वीं आईनी तरमीम कर दो, जजेस आ जाएंगे और निजाम मुकम्मल तौर पर आपके कंट्रोल में होगा। तो ये 3 महाजों से पाकिस्तान की जमहूरियत पर हमला किया गया और अब वोट इनको क्या पड़ना था जी? ये सिर्फ उस वोट चोरी की अब ये रखवाली कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। और खान साहब ने यह भी कहा कि अगर पीका कानून किसी सियासतदान पर लगता है तो सबसे पहले शहबाज शरीफ पर लगाओ। पीका कानून का जो सही हकदार है वो शहबाज शरीफ साहब हैं। मुल्क की तारीख के सबसे धांधली ज़्यादा इंतखाबात को फ्री एंड फेयर करार दिया गया। उन्होंने 26 नवंबर के कत्लेआम को भी झुठलाया और कहा कि गोली नहीं चली और ना ही कोई शहादत हुई। तो पीका कानून अगर किसी पर लगना चाहिए तो शहबाज शरीफ साहब यानी उन्हें सजा दें। सर, यहां पर सिर्फ शहबाज शरीफ का मसला नहीं है, बल्कि इस निज़ाम के अंदर जो पाकिस्तान में आपको पिछले 1 बरस और उससे पहले जो इसकी तैयारी होती रही, जो आप देख रहे हैं, और हम सब इस निज़ाम जो जुल्म कर रहा है इसको बर्दाश्त कर रहे हैं। सियासतदान सारों पर पीका कानून लगना चाहिए, हर ब्यूरोक्रेट पर कानून ये जो है वो लागू होना चाहिए, हर उस शख्स पर जो इक़्तिदार या ताकत में आपको नजर आएगा उस पर ये कानून लागू होता है। सियासतदानों पर इसलिए कि जब ये आवाम के पास जाते हैं ना, और आप अगर हमें एक मौका दें तो हम देखिएगा दूध और शहद की नहरें जो हैं वो डायरेक्ट आपके घर के आगे से गुजरेंगी। यही होता है ना। और क्या कहा जाता है आम पाकिस्तानी को जब आपको वोट चाहिए होता है तो ना वो दूध और शहद की नहरें आपको नजर आती हैं, और अगर कुछ नजर आता है तो गंदगी के ढेर और गंदी नालियां, और जहां पर इनकी गंदी सियासत जो है वो आपको तैरती हुई नजर आएगी। इसके अलावा आपको कुछ नजर नहीं आता इस मुल्क के अंदर। तो कानून ये पीका उन तमाम सियासतदानों पर लगना चाहिए जो पाकिस्तान की आवाम से वादा तो कर लेते हैं लेकिन वादे पूरे नहीं करते। तो जब कोई वादा पूरा ना करे तो इसका मतलब आपने झूठ बोला। और एक खबर, खुशखबरी जिसे आप कहते हैं, पाकिस्तान की आवाम को दी जाती है तो वो खुशखबरी नहीं है, वो एक फेक न्यूज़ है जो कानून इन तमाम लोगों पर भी लागू होना चाहिए। 18वीं तरमीम के तहत किसी भी सूबे के आईजी और चीफ सेक्रेटरी, ये जी बड़ा एक अहम मामला है जिसे आप आज इमरान खान की तरफ से जिसको मेंशन किया गया और इसका एक असर फौरी तौर पे रिएक्शन भी आया, और दूसरी तरफ रिएक्शन आने के साथ साथ एक डेवलपमेंट भी केपी के अंदर हुई है। 18वीं तरमीम के जो समरात हैं जी, ये पाकिस्तान की आवाम को पहुंच रहे हैं, और इमरान खान ने इसका तफसील के साथ जिक्र किया कि किसी भी सूबे के आईजी और चीफ सेक्रेटरी की तकर्री सूबाई हुकूमत की सवाबदीद है। एक मरतबा फिर आइन की धज्जियां बखेरते हुए सूबाई हुकूमत के दिए गए 3 नामों को अपनी पॉकेट लॉस के जरिए रद्दी की टोकरी में फेंक कर खैबर पख्तूनख्वा में वफाक की मर्जी का आईजी इंस्टॉल कर दिया गया। अब ये जुल्फकार हमीद साहब के बारे में गालबन ये बात कर रहे हैं। इससे पहले भी आईजी साहब के को लेकर जो है वहां पर काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात थे, और दूसरी तरफ जो चीफ सेक्रेटरी साहब हैं उनके साथ भी मामला पेश आया, और अली बिन गंडापुर ने बड़ी कोशिश की कि चीफ सेक्रेटरी को तब्दील कर दिया जाए, बाकी लोगों को तब्दील कर दिया जाए, लेकिन ये नहीं हुआ। और अब इमरान खान को कुछ लोगों ने जाकर बताया कि खान साहब, केपी के अंदर पुलिस हमें जो है वो निशाना बना रही है,
احتجاج کی اس طرح سے ہمیں اجازت نہیں ہے، اور جو پی ٹی آئی کا ورکر جو سلوک اس کے ساتھ پنجاب میں کیا جا رہا ہے، کے پی میں اس سے بہتر سلوک نہیں ہو رہا، اس سے بدتر سلوک ہو رہا ہے، کیونکہ آپ کی وہاں پر حکومت ہے۔ تو خان صاحب نے جی یہ بھی علی امین گنڈا پور کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ علی امین کو خصوصی ہدایت کر رہا ہوں کہ صوبے کی عوام کے حقوق کا تحفظ آپ کی ذمہ داری ہے۔ ملک کے باقی 3 صوبوں میں پہلے ہی ہمارے کارکنان کے خلاف ظلم اور بربریت کا بازار گرم ہے، اگر خیبر پختونخوا میں بھی ہمارے کارکنان کو یہ سب برداشت کرنا پڑا تو اس کی ذمہ داری صوبائی حکومت اور وزیر اعلیٰ پر ہوگی۔ ہمارے کسی ورکر کے خلاف کوئی زیادتی ہوئی تو فوری ایکشن لے کر آئی جی کو فارغ کرنا ہوگا۔ اس پر جی علی امین گنڈا پور صاحب کو اوبیسلی کسی نے بتایا ہوگا نا کہ علی صاحب آپ کے خلاف خان صاحب کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہو گئی ہے، تو خان صاحب تو جیل میں بیٹھے ہیں، اور اوبیسلی پارٹی پر جن کا کنٹرول ہے باہر سے، جو اس ٹویٹر کی حد تک میں بات کر رہا ہوں، جو اسے کنٹرول کرتے ہیں، اور جہاں سے عمران خان کی گفتگو جو ہے اسے رپورٹ کیا جاتا ہے، تو وہاں سے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ صوبے کے اندر ورکرز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور خان صاحب نے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بھائی پیچھے ہٹو، اور خبردار ایسا کچھ ہوا تو اس کے نتائج ہوں گے، یعنی آئی جی کو فارغ کرو۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب جی میدان میں آئے، انہوں نے اس کا رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ خیبر پختونخوا میں نہ کسی کو جرت ہے اور نہ ہمت کہ وہ کسی کے ساتھ زیادتی، سیاسی انتقام یا سیاسی جبر کرے، اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور پھر انہوں نے خان صاحب کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا کہ انشاءاللہ آپ بہت جلدی رہا ہوں گے، اور آپ کی قربانی جو ہے وہ رائے گا نہیں جائے گی، پوری تحریک انصاف اپنی ذمہ داری آپ کی توقعات کے مطابق ہی نبھائے گی، اس کا ثبوت ہم سب کارکنوں نے پہلے ہی دیا، اور آئندہ بھی آپ کے احکامات کے مطابق کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ 4 دفعہ تو سر آپ چلے گئے، قربانی کی آپ کیا بات کرتے ہیں، لیکن پاکستان کا میڈیا آپ کی ان قربانیوں کا ذکر اس حوالے سے کچھ ایسے کرتا ہے، اور یہ خبر سامنے آ رہی ہے اور اسے رپورٹ کیا گیا ہے خیبر پختونخوا سے۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق متعدد اضلاع محکمہ جات کی انتظامیہ نے پولیس سمیت سرکاری اہلکاروں کی سیاسی اجتماع اور جلسوں میں شرکت پر پابندی کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ نوٹیفیکیشن سوات، مالاکنڈ، دیر، بنیر سمیت مختلف اضلاع کے حکام کی جانب سے جاری کیے گئے، اور صوبے کی کئی جامعات نے بھی کسی سیاسی اجتماع میں شرکت پر پابندی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ صوبے کی پولیس کو جلسے جلوسوں میں شرکت، سہولت کاری سے اجتناب کی ہدایت کی گئی، اور پی ٹی آئی کور کمیٹی کے متعدد ارکان نے خیبر پختونخوا حکومت اور محکموں کے نوٹیفیکیشن پر تحفظات کا اظہار کیا۔ اب آ جاتے ہیں جی علی امین گنڈا پور، انہوں نے کہا جی کہ ایسا کچھ نہیں ہے اور یہ صرف جھوٹ ہے۔ میری تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ کا تعلق پشاور سے، کے پی کے کسی بھی ضلع سے آپ کا تعلق ہے تو ضرور بتائیں، اور اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہیں کہ وہاں پر کیا سچویشن ہے اور آپ کے ساتھ کس قسم کا سلوک جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، پولیس اور پولیس سے اگر آپ تعلق رکھتے ہیں اور اگر آپ کے پاس ایسی انفارمیشن بتا دیں۔ علی امین گنڈا پوری کہتے ہیں کہ صرف جھوٹ کا پلندہ ہے اور ایسا کچھ نہیں ہو رہا اور یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ تو ابھی آپ کو پتہ لگ جائے گا جب کے پی کے اندر 8 فروری کو جو سوابین جلسہ ہو رہا ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم پوری طاقت کے ساتھ اس جلسے کو میں لیڈ کروں گا، اور ہم پوری طاقت کے ساتھ جو ہے پاکستان کی حکومت کے سامنے اس کا مظاہرہ کریں گے، اور انہیں دکھائیں گے کہ 8 فروری کو جو عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا، وہ قوم جو ہے وہ اپنا حق لینا جانتی ہے۔ ویورز، میں آپ کو ایک اور بھی خبر اسی سے جو جڑی ہوئی ہے وہ دے دیتا ہوں۔ لاہور میں کیونکہ عالیہ حمزہ صاحبہ آپ کو نظر آئی اور انہوں نے بڑی کوشش کی ہے، میں عالیہ حمزہ صاحبہ سے زندگی میں کبھی نہیں ملا۔ آپ لوگ شاید یہ سوچ رہے ہوں کہ جناب عرفان ہاشمی صاحب یہاں پر بیٹھ کر روز عالیہ حمزہ کا نام لیتے ہیں، عالیہ حمزہ کی بار بار بات کرتے ہیں۔ دیکھیں، پاکستان کے اندر حالات بہت خراب ہیں۔ کسی عورت کا حصہ میدان پہ آنا اور آپ کے بچوں کے لیے آنا، پاکستان کی سیاست کے اندر ہمارے پاس آپشنز تو ویسے ہی بہت کم ہے، تو آپ کو حوصلہ افزائی کرنی ہوگی، اور خاص طور پہ ایسے وقت میں جب پنجاب میں کوئی نظر نہیں آ رہا، دور دور تک آپ کو حماد اظہر صاحب نظر نہیں آتے، کوئی اور نظر نہیں آتا۔ میں کسی پر تنقید نہیں کر رہا، حماد اظہر آپ کو ٹویٹر پہ کبھی کبھی نظر آ جاتے ہیں، یا اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میاں اسلم اقبال صاحب بہت دنوں تک نظر نہیں آتے، اور ایک دم سے ان کی کوئی نہ کوئی ٹویٹ سامنے آ جاتی ہے، وہ کہاں ہیں کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ تو عالیہ حمزہ یقیناً ایک آواز بنی، جیسی بھی آواز ہے لیکن وہ آواز بنی، اور یہ سارا کریڈٹ ان کو جاتا ہے۔ اگر آپ جو انکار کیا گیا نا ڈپٹی کمشنر کی طرف سے، اور جو رپورٹ دی گئی، چونکہ لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ آپ جائیں اور جا کر آپ فیصلہ کروائیں، اور شام 5 بجے تک فیصلہ ہو جانا چاہیے۔ خبر یہ آ رہی ہے جی کہ تقریبات ہو رہی ہیں لاہور میں کافی ساری، جس میں
चैंपियंस ट्रॉफी का जिक्र किया गया। 9 फरवरी को मुश्तरका CPA एशिया साउथ ईस्ट एशिया रीजन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद है। फैज फेस्टिवल है जी, हॉर्स एंड कैटल शो 2025। लेकिन दूसरी तरफ आपने पूरे पाकिस्तान और इसके इदारों को हॉर्स एंड कैटल शो बनाया हुआ है और आप अपनी मर्जी से इन इदारों को और पाकिस्तान की आवाम को चलाना चाहते हैं। ICC मेंस चैंपियंस ट्रॉफी, लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल, रायवंड तबलीगी इज्तिमा शामिल हैं और इसके लिए सिक्योरिटी के वसी इंतजामात और कानून नाफिज करने वाले इदारों की तैनाती की जरूरत होगी। तो उन्होंने कहा जी कि हमारे पास तो बंदे नहीं हैं, लिहाजा अगर आप चाहते हैं कि इस किस्म का कोई एहतजाज करना तो आप फिर आइएगा। अभी जो है ये एहतजाज नहीं हो सकता। यानी 8 फरवरी को हुकूमत जो है वो एक तरह से यौम तशक्कुर मनाएगी और जमहूरियत का दिन उसे कंसिडर किया जा रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज की इजाज़त नहीं है और ये है आपकी पाकिस्तान की जमहूरियत। फिर इस पूरे अमल में ऑब्वियसली जब आप बात करते हैं ना, जो मैं 3 महाजों का जिक्र किया, अदलिया, पाकिस्तान का मीडिया और फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान में जो आपके सियासतदान हैं, एक और भी चीज़ थी, जो इंडिपेंडेंट आवाज़ें हैं, ऐसे थिंक टैंक्स जो वारदात जब ये डाली जा रही थी इसको ऑब्जर्व कर रहे थे। इलेक्शन कमिश्नर जब ये वारदात में उसने अपना हिस्सा डाला तो एक इदारा जी पतन, उनकी एक रिपोर्ट आपको पता लग जाएगी, इससे अंदाजा हो जाएगा कि ये वारदात कितनी संगीन नौयत की थी। और जो आपने धांधली के जो 64 नए तरीके निकाले, इसको पतन अपनी रिपोर्ट में किस तरह एक्सप्लेन करते हैं। पतन ने 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के हवाले से जो रिपोर्ट जारी की, इसके मुताबिक इंतखाबात में धांधली, गौर से सुनिएगा, धांधली, हेराफेरी और जबरन वोटिंग के 64 नए जराए के इस्तेमाल होने का इंकशाफ किया गया। यानी हेराफेरी आपने देखा होगा ना, वीडियोस बहुत सारी ऐसी हैं, एक बंदा आता है यूनिफॉर्म में, एक बक्सा उठाता है और लेकर चला जाता है और दूसरे पीछे से आवाजें लगा रहे होते हैं कि तुम ये गलत कर रहे हो, ये जमहूरियत, ये तुम्हारा काम नहीं है, बाहर निकलो, और वो फिर उसे धक्के मारते हैं। तो ये पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। तो ये हो गया आपका धांधली। फिर हेरा फेरी, यानी 5000 के करीब, कभी आपने सुना है कि इलेक्शन में जब रिकाउंटिंग होती है तो 5000, 10,000 वोट आप उनको मुस्तरद करवा दें। बहुत आसान तरीका है, डबल स्टैंप होगी मुस्तरद। तो आपने किसी को बिठाना ही था ना कि यार बैठ जाओ 2-3 घंटे के लिए, अच्छी दिहाड़ी तगड़ी तुम्हें देंगे, बस ठप्पे लगाते जाओ। ठप्पे लगते गए और वोट मुस्तरद होते गए। तो ये हो गया हेरा फेरी। और फिर जबरन वोटिंग, और ऑब्वियसली जबरन वोटिंग पाकिस्तान के अंदर जब लोगों को आप तोड़कर दूसरी जमातों में डालेंगे और फिर उनका वोट हासिल करेंगे, तो ये जबरन वोटिंग है, जो एक नया तरीका पाकिस्तान में ताकतों की तरफ से इस्तेमाल किया गया। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि इंतखाबात से पहले और पोलिंग के दिन वोटिंग में मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए धांधली का इस्तेमाल किया गया, जिसके बाद मुमलिकत के अरबाब इख्तियार सारे वसाइल अवाम के चोरी शुदा मैंडेट को बचाने में सर्फ हो रहे हैं। ऐसे ही हो रहा है ना, जो मैंने आपके सामने ये पूरा मंजरनामा रखा। अदालतों में केस जाएगा तो वहां पर इनकी मर्जी के जजेस होंगे। उससे पहले रिटायर्ड ट्रिब्यूनल के जजेस को लगाया गया कि अपने घर के जजेस आ जाएंगे, किचन कैबिनेट में से कुछ लोग होंगे, तो फिर हांडी भी इनकी मर्जी की पकेगी और फिर देनी किसको है इसका भी वही फैसला करेंगे। और फिर दूसरी तरफ पाकिस्तान का मीडिया, आप इमरान खान का नाम इसलिए नहीं चलाते क्योंकि 8 फरवरी को वो जीता और आप लोग हार गए। पाकिस्तान के अंदर आम आदमी की बात इसलिए नहीं होती, जो महंगाई से रिलेटेड इश्यूज हैं, क्योंकि अगर वो आप करेंगे तो मईशत को चलाने वाले एक्सपोज हो जाएंगे, जिनके पास इस वक्त तक कंट्रोल है, जो मईशत को चलाने का पहिया जिस तरह घुमा रहे हैं, वो पहिया मईशत का नहीं घुमा रहे, वो हम सबको घुमा रहे हैं। कभी इस किनारे पर, कभी उस किनारे पर, कभी इस नुक्कड़ पे हमें मारते हैं, कभी हमें उठाकर जो है वो पीका कानून के जरिए मार पड़ती है। तो ये पाकिस्तान के अंदर तरीके हैं कि ठीक है यार, धांधली हो गई है, कर ली है ना, अब हमने डैमेज कंट्रोल करना है। तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त डैमेज कंट्रोल हो रहा है और 26वीं तरमीम ये सबसे बड़ा हथियार था, याद रखिएगा, जिसे इस्तेमाल किया, जिसको बनाया, और ये एक तरह से एटम बम है जमहूरियत पर जो गिराया गया 26वीं तरमीम के जरिए। और जो तबाही आपने हिरोशिमा नागासाकी में देखी, लोग लुकमा अजल बन गए, लोगों की जानें चली गई। लेकिन जब आप निज़ाम को गिराते हैं ना, तो फिर पूरी कौम जो है वो गिर जाती है। और यहां पर ना सिर्फ निज़ाम गिरा बल्कि कौम भी गिर गई। और इसे रिवाइव करने के लिए आपको एक इलेक्शन नहीं, 2 इलेक्शन नहीं, बल्कि कई इलेक्शंस अब चाहिए होंगे, जिसमें पाकिस्तान की जमहूरियत जो है वो रिवाइव हो सके और हमारी जितनी भी रियाजत थी, जितनी भी कुर्बानियां थी, वो एक तरह से रायगा चली गई। चूंकि ये इलेक्शन कमिश्नर
جس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، اس نے نظام کو فیسیلیٹیٹ کیا۔ انکار کر دیتا نا کہ جناب ایسا نہیں ہوگا تو آج ملک کے اندر عوام کی حکومت ہوتی۔ اب اس کی کارکردگی کیا ہونی تھی، وہ ڈیلیور کرتی یا نہیں کرتی، لیکن یہ الگ بات ہے، حکومت پاکستان کی عوام کی ہونی تھی، جو شاید کسی کو قابل قبول نہیں تھا۔ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر جی سب سے بڑی دھاندلی پتن نے پکڑی ہے، اور میں آپ کو بتا دوں کہ کچھ ایسی، اب تو خیر آرٹیفیشل انٹیلیجنس بہت آگے نکل گئی ہے، کچھ ایسی ویب سائٹس ہیں جی دنیا میں جتنی آپ کو اس وقت ٹریفک نظر آتی ہے انٹرنیٹ کے اوپر، جتنی ویب سائٹس لانچ ہوتی ہیں بند ہو جاتی ہیں، اور ویب سائٹ پہ جتنی بھی تبدیلیاں ہوتی ہیں نا، اس کو ٹریک کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ کو ٹریک کریں تو پتہ لگے گا کہ سپتمبر 2024 تک ان کی ویب سائٹ کے اوپر انتخابی نتائج کے فارم تبدیل کیے گئے۔ اگر آپ نے نا اس میں اس کا جو مین پیج ہے، لینڈنگ پیج، وہ تبدیل کیا، وہ بھی آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس ویب سائٹ کو کس تاریخ کو چھیڑا گیا، کیا تبدیلی کی گئی۔ اور پتن نے یہ تمام حقائق جو اکٹھے کیے۔ سپتمبر 2024، 8 فروری 2024 کو الیکشن ہوتے ہیں اور سپتمبر تک یہ تبدیلیاں کی جاتی رہی۔ اور پھر اس میں ایک انٹرسٹنگ چیز، اور باری صاحب یہاں پہ آئے ہوئے تھے تو میری ان سے ملاقات بھی ہوئی، تو انہوں نے کچھ چیزیں جو بتائی ہیں یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، اور اس رپورٹ میں بھی آپ کو ملیں گی کہ متعدد قومی اسمبلی کے ایسے حلقے تھے جس میں سینکڑوں پولنگ اسٹیشنز پر رائے دہندگان کا ٹرن آؤٹ، یعنی جو ووٹر تھا آپ کو 80% نظر آئے گا۔ سر یہ تو پھر بلے بلے ہو گیا نا، پاکستان میں جمہوریت، ہماری پاکستان کی عوام جو ہے وہ جمہوریت کے اوپر یقین نہیں رکھتی، ہم مست ہیں اپنے حال کے اندر۔ اور اگر پاکستان میں تو ہمیشہ یہ کہتا رہا جب یہ الیکشنز ہو رہے تھے کہ اگر آپ نے جمہوریت کو پاکستان میں یا کسی بھی سسٹم میں آپ لے کر آتے ہیں نا، تو ووٹ آپ فرض کر دیں، مسٹ کر دیں، یعنی ووٹ ڈالنا کمپلسری آپ کے اوپر، اور اگر آپ ووٹ نہیں ڈالیں گے تو پھر آپ کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ بعض لوگوں نے کہا جی کہ یہ تو کوئی جمہوریت نہیں ہے۔ دنیا میں بہت سارے ایسے ممالک ہیں جی جہاں پر ووٹ ڈالنا بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ ووٹ نہیں ڈالتے تو پھر یقیناً ریاست آپ کے خلاف کارروائی کرتی ہے، آپ کی تنخواہ روک لے گی، آپ کے بلز جو ہیں وہ رک جاتے ہیں، اور مختلف طریقے ہیں۔ تو جمہوریت میں تعداد کو گننا بڑا ضروری ہے، تو گنتی ٹھیک طرح کر لو بھائی۔ اور پاکستان میں یہ نہیں ہو سکتا کہ ملک کی 30 یا 35% آبادی اس بات کا فیصلہ کرے کہ 70% لوگوں پر کس نے حکمرانی کرنی ہے۔ تو یہ پاکستان یا دنیا کی کسی جمہوریت میں ہی سب سے بڑا نقصان ہمیں نظر آتا ہے۔ 80% ٹرن آؤٹ، یعنی بلے بھی بلے پاکستان جیسے ملک کے اندر آپ کو 80% ٹرن آؤٹ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ پھر ایک اور چیز جو اس کے اندر کچھ حلقوں میں یہ ٹرن آؤٹ 100% بھی رہا، یعنی یہ کیسے ممکن ہے؟ یعنی پاکستان دنیا کی آئیڈیل ڈیموکریسی ہوگی نا، ایسے حلقے جہاں پر لوگ سارے ہی صبح اٹھ گئے تھے اور سارے ہی آپ کو الیکشن کمیشن نے یہ جو کھیل کھیلا اور اس کھیل کا حصہ بن جاتے ہیں، اور کوئی جادو کی چھڑی تھی، ساروں نے جا کر ووٹ اپنا کاسٹ کیا، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 100% ٹرن آؤٹ تھا۔ پھر دوسری چیز، صوبائی حلقوں کے پولنگ اسٹیشنز کے سامنے آنے والے نتائج کے مطابق ٹرن آؤٹ اوسطاً 40% رہا۔ اب ذرا غور کریں، صوبائی حلقے، قومی حلقے 100%، 80%، اور صوبائی حلقے 40%۔ بھائی یہ تو نہیں ہوتا نا، جیسے قومی اسمبلی کے حلقے میں ووٹ ڈالا وہ صوبائی میں بھی ڈالے گا نا، 2 پرچیاں ہوتی ہیں، 2 رنگوں کی پرچیاں۔ تو یہ دیکھیں ڈسکرپنسیز آپ کو کتنی نظر آئیں گی، یہی اس رپورٹ کے اندر بات جو کی گئی۔ اور 5 درجن کے قریب جی مخصوص نشستیں آپ کو خالی نظر آئیں گی پاکستان کے اندر۔ تو ویورز یہ سچویشن الیکشن کے حوالے سے 8 فروری عمران خان، پاکستان تحریک انصاف کیا کر رہی ہے، اور تحریک انصاف کو دوبارہ جو ہے اس وقت ڈنڈے کا سامنا ہے اور لوگوں کو اٹھا کر جیل میں پھینکا جا رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف کیا ہو رہا ہے، گرینڈ الائنس ہوتا ہے جی، اور فضل الرحمان صاحب سے پاکستان کی تمام اپوزیشن جماعتیں ملنے کے لیے گئی، تو شہباز شریف صاحب نے، میں نے آپ کو اس دن بھی کہا تھا کہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے ہوئے اس گرینڈ الائنس کو دیکھ رہے تھے۔ ان کو خطرہ ہی لگا کہ اگر یہ سب اکٹھے ہو گئے اور سڑک پر آ گئے، میری حکومت بھی جائے گی اور میرے اوپر یہ الزام ہوگا اور میرے خلاف چارج شیٹ یہ ہوگی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کہ یار تم اپوزیشن کو کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اور مجھے ویورز ایسا لگتا ہے، یہ میری اسیسمنٹ ہے، خبر نہیں ہے، اسیسمنٹ ہے کہ جب تمام حالات ان کے سامنے آئے تو ان کو بھی پیغام دیا گیا ہوگا نا کہ جا کر آپ فضل الرحمان سے بات کریں، اور یہ نہ ہو کہ وہ سڑک پر بیٹھ جائیں اور پھر ہم کیسے اٹھائیں گے اور ہمارے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ تو فضل الرحمان سے ملنے کے لیے ایک ملاقات ہوئی ہے اور وہ چلے گئے اپنا پورا قافلہ لے کر، اور ملاقات کی، اور پھر ان کی رہائش گاہ پر گئے، احسن اقبال، عطا تارڑ، باقی لوگ بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ تو اس پہ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا کہ آپ ملاقات سے کسی کو روک نہیں سکتے، یہ ان کا حق ہے، وہ جس مرضی کو ملیں، اور وہی موقف سامنے رکھوں گا جو کل اپوزیشن اجلاس میں گفتگو ہوئی۔ مولانا نے میٹنگ میں الیکشن کمیشن کے
استعفے اور نئے الیکشن کا مطالبہ کیا. بالکل جی, پاکستان کے اندر وہ الیکشن جو آج کی نشست میں نے آپ کے سامنے جو حقائق رکھے اس نشست کے اندر, وہ الیکشن سے ریلیٹڈ ہیں, کیونکہ 8 فروری آ رہا ہے اور نظام اس وقت کس طرح سے مختلف محاذوں پر کام کر رہا ہے. میرے لیے ویورز آج ایک سٹیٹمنٹ وہ نجم سیٹھی صاحب کی ہے, بڑی دلچسپ تھی, اور وہ بھی اب آپ کو تسلیم کرتے ہوئے نظر آئیں گے, کیونکہ خبریں ختم ہو گئی ہیں نا. آپ کتنی دیر عمران خان, اب تو ان کے تجزیے بھی ختم ہو گئے. اب ان کے پاس جو چڑیا کی خبر ہے وہ بھی شاید نہیں آتی, اور وہ چڑیا کی خبر بھی آ کر کہتی ہے کہ جناب وہی خبر ہے عمران خان کے علاوہ ہر پلیٹ فارم کے اوپر چڑیا بھی یہی خبر لے کر آ رہی ہے کہ عمران خان کی بات ہو رہی ہے. تو خبر ان کے پاس یہ تھی جی کہ صبح ہوتی ہے, ہفتہ کا آغاز ہوتا ہے عمران خان, ہفتے کا اختتام ہوتا ہے عمران خان, اور اب کوئی چیز ڈسکس پاکستان کے اندر نہیں ہو رہی. لوگوں کی صحافت جو ہے وہ بھی عمران خان سے آگے نہیں بڑھ رہی. اور پھر نواز شریف صاحب کو پھر ایک پروپوزل بھی دیا گیا, یہ سیٹھی صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اور پھر میں آپ کو بتا دوں کہ لندن میں کچھ شخصیات نے یہ پیغام میرے تک بھی بھیجا کہ یار ایک وڈا جائے سیل ہونا چاہیے اور جڑا کام کرے گا, تو اس میں پھر نا وہ ریکروٹمنٹ ہو رہی تھی, تو کچھ لوگوں نے رابطہ بھی کیا. اب یہ کس نے رابطہ کیا یہ الگ کہانی ہے, انشاءاللہ یہ بھی آپ کو سنائیں گے. لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ کمپنیوں نے پروپوزل دیے کہ پیسے دیں, آپ کی سوشل میڈیا ٹیم اور بیانیہ بناتے ہیں. قریبی لوگوں نے کہا کہ نہیں میاں صاحب, سانوں کی لوڑ ہے سوشل میڈیا دی, تسی باہر آ گئے ہو تو ساری دنیا جڑی ہے نا وہ پہنچ جائے گی. وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ تو ہمیشہ جو ہے وہ دھوکہ ہی ہوا ہے. پارٹی میں لوگوں نے غلط انفارمیشن دی, اور ان کی اپنی بھی غلطیاں ہیں. دھوکہ کیسے ہوا, یہ سمجھتے تھے کہ پولیٹیکل کیپٹل سارا نواز شریف کے ہاتھ میں, اور وہ بہت بڑا لیڈر بن گیا. لندن میں کافیاں سرکار آپ پیتے رہے, آپ بھی جائیں نا ذرا جیل میں رہیں 2 سال, اور جا کر اسی طرح جیل کاٹے جیسا عمران خان کاٹ رہا ہے, تو شاید آپ کے پاس بھی آج پولیٹیکل کیپٹل ہوتا, آپ کے پاس بھی کچھ خرچ کرنے کے لیے ہوتا. تو یہاں پر کچھ نہیں ہے خرچ کرنے کے لیے. نواز شریف صاحب کے ساتھ ہمیشہ ہے دھوکہ. کیا ہوا جی, لوگوں نے انہیں غلط رپورٹ کیا, بھیا صاحب آپ آ جائیں, آپ بہت مقبول ہیں. وہ آئے, کبوتر اڑائے, اور پھر وہ خود بھی اڑ گئے. تو نواز شریف صاحب کے پاس پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے, اور جو کچھ ہے وہ اب اپنی جو اگلی نسل ہے اسے سیٹل کرنے کے لیے دن رات جو ہم کوششیں کر رہے ہیں. اسد کیسر صاحب نے کافی دنوں کے بعد وہ ٹیلی ویژن چینل پر آئے, اور اب آپ دیکھیے گا کہ جو پرانی تحریک انصاف کی جو ٹیم تھی وہ آہستہ آہستہ آپ کو ٹیلی ویژن چینل پر نظر آئے گی, اور یہ ایک اسٹریٹجی کے مطابق جو ہے یہ کام کیا جا رہا ہے, اور کچھ لوگ یہ پلاننگ سے ہی کام کروا رہے ہیں. خیر یہ سٹوری کیا ہے اس پر تفصیل سے پھر آئندہ ہم بات کریں گے, لیکن میں آپ کو جو ان کا ایک جملہ تھا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. اور اب ہونے کیا جا رہا ہے, آپ نے دیکھا نا فواد چودھری صاحب وہ بھی آئے, عمران خان زندہ باد, عمران خان ہی اصل لیڈر ہے, عمران خان سے بات کر رہے ہیں, نظام نہیں چل رہا. اسد کیسر بھی یہ باتیں, اسد عمر بھی یہ باتیں کر رہے ہیں, اور وہ پیغام یہ چھپا ہوا کہ سر سانو ہی لے لو, بڑی مہربانی تاڑی, اور غلطی ہوگی جناب, کان پکڑنے کے لیے تیار ہیں اور آ جائیں, جیسے کہیں گے کر لیں گے. تو یہ کچھ لوگ آہستہ آہستہ اب آپ کو نظر آئیں گے. لیکن جو جملہ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ بندے توڑنے میں بھی طاقتور ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ ووٹ نہیں ڈلوا سکتی. نتیجہ دیکھ لیا نا آپ نے, یعنی بات بہت بڑی زبردست ہے, لیکن کیا کون رہا ہے, اسد عمر. بندے توڑے, خود ٹوٹ چکے تھے نا, میں ریزائن دیتا ہوں, آج سے میرا تعلق نہیں پاکستان تحریک انصاف سے, یعنی از گون. اور میں نے اسی پلیٹ فارم کے اوپر آپ کو کہا تھا نا کہ عمران خان کے یہ الفاظ تھے کوٹ ان کوٹ کہ بزدل ہے, اور پھر دیکھ لیں اس کے بعد وہ نظر نہیں آئے, گون ہسٹری. اب آپ کو آہستہ آہستہ لوگ جو ہیں وہ دوبارہ نظر آئیں گے. یہ آج کی نشست تھی جی ہماری. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی, اجازت دیجیے, اللہ نے